औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का इंसान ये बखूबी जानता है कि इस कुराज पर बहुत सी मखलूक ने जन्म लिया है, बहुत सी मखलूक तख्लीक हुई है। हो सकता है वो मतलब कि लाखों की तादाद में हो, या ये भी हो सकता है कि उसकी जो तादाद है वो लाखों से ज़्यादा हो। लेकिन ये है कि आपको पता है कि बहुत सी अक़साम है, बहुत सी मतलब के किस्मों के जानदार हैं। परिंदों में बहुत सी नस्लें हैं, आबी जानदार में बहुत सी नस्लें हैं। और दूसरा ये है कि मतलब कि अशरात में बहुत सी मतलब की इकसाम है, बहुत सी नस्लें हैं उसमें में भी। और उसके अलावा ये है कि बहुत से इंसान भी हैं, यानी कि इस कुराज पर अगर बहुत सी इकसाम के जानदार पैदा हुए हैं, जानवर पैदा हुए हैं, तो इंसान भी बहुत से मतलब कुराज पर तख्लीक हुए हैं। ज़ाहिर है मतलब कि हर जानदार के पास ज़िंदगी है, हर जानदार को ज़िंदगी मिली है। अगर हर जानदार को ज़िंदगी मिली है तो ज़ाहिर है फिर उसे मतलब कि इतनी अक्ल ज़रूर मिली होगी कि उसने अपनी ज़िंदगी को सरवाइव कैसे करना है, क्योंकि अक्ल के बगैर कोई भी जानदार अपनी ज़िंदगी सरवाइव कर ही नहीं सकता। चाहे कोई परिंदा हो, चाहे कोई आबी जानदार हो, चाहे कोई इंसान हो। और ज़िंदगी को सरवाइव करने के लिए दो चीज़ें बड़ी अहम है हर मखलूक के लिए, एक अकल और दूसरी रूह। क्योंकि रूह जो है ये मतलब कि हर जानदार को जिंदगी देती है। जाहिर है रूह का तल्लक फितरत के साथ है, इस कुदरत के साथ है। और ये है कि उसके उसी मतलब मखलूक को साथ अकल भी दी गई है कि तुमने अपनी जिंदगी कैसे गुजारनी है। ऐसी बात नहीं है कि मतलब एक चीज तख्लीक हो गई है तो उसको अकल ना मिली हो। अगर कोई परिंदा है, आप ये नहीं कह सकते कि एक परिंदा तख्लीक हो गया है और उससे अकल नहीं मिली, क्योंकि जाहिर है ये जो अकल है ये इंसान को अपनी या दूसरे जानदार को अपनी जिंदगी सरवाइव करने के लिए इसकी रहनुमाई करती है। अभी जानदार है उसको भी अकल चाहिए, परिंदे हैं उनको भी अकल चाहिए, अगर इंसान है तो उसको भी अकल चाहिए। लेकिन ये जो मतलब कि इंसान की अकल है ये मतलब इसके अंदर वुसअत पैदा हो सकती है। जिस तरह दूसरे जानदार है उनकी अकल में वुसअत पैदा नहीं हो सकती, उनकी आगाही नहीं बढ़ सकती। ये एक मतलब कि एक कुदरत का कानून है कि उसने ये तख्लीक करने वाले मतलब एक खालिक ने इंसान को ऐसी अकल दी है कि इसके अंदर वुसअत पैदा हो सकती है, इसकी आगाही बढ़ सकती है। लेकिन इस कुराज पर जितनी भी दूसरी मखलूक है उसकी अकल में वुसअत पैदा नहीं हो सकती। चाहे मतलब कि आप मैं मिसाल देता हूँ, एक मछली ले लें आप। अगर मछली अगर पानी में तैर रही है, अगर कोई भी इंसान उसको कांटे से पकड़ता है किसी जरिए से भी, तो आप उसको 500 बार पानी में छोड़ दे पकड़ने के बाद तो फिर वो फिर फंस जाएगी। एक बार नहीं, दो बार नहीं, आप कितनी बार भी पकड़ें, लेकिन फिर कांटे के साथ कोई चीज लगाकर आप पानी में फेंकेंगे, वो फिर अपनी मतलब जहर उसने अपना पेट पालना है, खुद को जिंदा रखना है, और अपनी उसे भूख लगती है, भूख का एहसास है उसके अंदर, तो उसने ये है कि वो चीज कोई खाना जरूर है उसने। तो उसके अंदर ये इतनी वुसअत पैदा नहीं होगी कि ये मैं इसी वजह से पहले फंस चुकी हूँ कि दोबारा फिर मैं फंस जाऊंगी, क्योंकि उसकी अकल के अंदर वुसअत पैदा नहीं हो सकती। उसकी अकल यहां तक समझ सकती है कि बस उसने पेट पालना है अपना, अपनी भूख मिटानी है, भूख के एहसास को खत्म करना है। इसी तरह दूसरे परिंदे हैं, वो देख लें आपके, अक्सर वो मतलब के शिकार हो जाते हैं इंसान का, इंसान जाल से शिकार करता है, मुख्तलिफ तरीके से वो तो मतलब परिंदों का शिकार करता है, लेकिन ये है कि वो हर बार शिकार हो जाते हैं क्योंकि उनकी अकल के अंदर वुसअत पैदा नहीं हो सकती। इसी तरह दूसरे और बहुत से जानदार हैं, क्योंकि अगर उनकी अकल में वुसअत पैदा होती तो हो सकता है वो भी तरक्की कर जाते, हो सकता है वो भी आगे बढ़ जाते, लेकिन उनकी अकल में जितनी उनको अकल मिली है उसी के हिसाब से वो सरवाइव कर रहे हैं। अगर परिंदों ने मतलब घोंसला बनाना है तिनकों का, तो वो तिनकों का घोंसला बना के रह रहे हैं। अगर अगर मछली ने या आबी जानदारों ने पानी में जिंदगी गुजारनी है तो वो वहीं पे गुजार रहे हैं।
ظاہر ہے کہ فطرت کا قانون ان پہ لاگو ہوتا ہے. اسی طرح جنگلی جانور ہیں، اگر وہ غاروں میں رہ رہے ہیں، اگر وہ پہاڑوں میں رہ رہے ہیں تو انہوں نے وہیں پہ رہنا ہے، کیونکہ وہ اپنی ان کی عقل کے اندر اپنی اتنی قابلیت نہیں ہے کہ وہ وسعت پیدا کر سکے. ان کو عقل ملی اتنی ہے. اس قرآن کی واحد مخلوق ہے اور وہ ہے انسان. یہ اپنی عقل کے اندر وسعت پیدا کر سکتا ہے، اس کی عقل میں وسعت پیدا ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ جو روح ہے یہ مطلب انسان سمجھ سکتا ہے. یہ دو بڑی چیزیں اہم ہیں اور روح کے ساتھ تعلق فطرت کا ہے. اگر انسان ہے تو انسان جو ہے فطرتی طور پر اگر سمجھے، اس کو اپنی عقل کو استعمال کرے تو وہ مطلب کہ اس کو شعور مل سکتا ہے، کیونکہ فطرت کا تعلق کس سے ہے؟ روح کے ساتھ ہے. بے شک ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ انسان کی جو عقل ہے وہ اس کے اندر وسعت پیدا ہو سکتی ہے، لیکن وسعت پیدا تب ہو سکتی ہے جب انسان کا شعور بڑھتا ہے، ورنہ انسان کے اندر انسانی عقل میں بھی وسعت پیدا نہیں ہو سکتی. اور انسان کو شعور پتہ کون دیتا ہے؟ جب انسان اپنی فطرت کو سمجھتا ہے، اور فطرت کا تعلق روح کے ساتھ ہے. آپ روح کہہ لیں یا فطرت کہہ لیں، ایک ہی بات ہے. دوسری مخلوق کی اس لیے آپ کو مثال دی ہے کیونکہ اس کی عقل میں، ان کی عقل میں وسعت پیدا نہیں ہو سکتی، ان کو وہ شعور نہیں مل سکتا جیسے اس نے خود کو آگے لے کے بڑھنا ہے. وہ اپنی فطرت کو نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ جب اپنی عقل میں، ان کی عقل میں وسعت پیدا ہو نہیں سکتی تو وہ سمجھ نہیں سکتے. یہ مطلب اس مطلب کائنات کے خالق نے صرف ایک انسان کو وہ عقل دی ہے جس کے اندر وسعت پیدا ہو سکتی ہے، جو مطلب شعور کے مقام تک پہنچ سکتا ہے، انسان اپنی فطرت کو سمجھ سکتا ہے. اور ہر جو جاندار ہے جس کو مطلب کہ عقل ملی ہے، جس کو مطلب کہ روح ملی ہے، ظاہر ہے وہ زندہ ہے اور زندگی گزار رہا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ یہ جو مطلب کہ کوئی بھی مخلوق یا کوئی بھی جاندار اس قرآن پر پیدا ہو گیا ہے یا تخلیق ہو گیا ہے تو پھر وہ مطلب اسے اتنی سمجھ بوجھ نہیں ہے، اس کے پاس عقل نہیں ہے کہ وہ اپنی مطلب بھوک کے احساس کو ختم کر سکے، مٹا سکے. کیونکہ عقل ہوگی تو اپنے اس احساس کو ختم کر سکے گا، اپنی بھوک کے جو اس کا احساس ہے بھوک کا، اس کو مٹا سکے گا. کیونکہ ورنہ وہ کھانا کھا ہی نہیں سکتا، وہ سروائیو بھی نہیں کر سکتا اس قرآن پر. اگر سروائیو نہیں کر سکتا تو پھر زندہ کہاں رہے گا؟ آپ دیکھتے ہوں گے کہ مطلب کہ مختلف اشرات ہیں کہ وہ کیسے مطلب کہ دانہ اکٹھا کر کے لاتے ہیں. ظاہر ہے ان کو پتہ ہے، ان کی عقل یہ مطلب کہ کام کرتی ہے، ان کو وہ عقل ملی ہے کہ ہم نے اپنی مطلب بھوک مٹانی ہے، ہم نے مطلب کھانا کھانا ہے. دوسرے مطلب جنگلی جانور ہے، وہ شکار کرتے ہیں مختلف جانوروں کا اپنی. ظاہر ہے وہ عقل تب استعمال کریں گے جب ان کے پاس عقل ہوگی. اور اس قرآن پر جتنی بھی مخلوق تخلیق ہوئی ہے ہر ایک کے پاس عقل ہے. یہ الگ بات ہے کہ انسان کی عقل ذرا اعلیٰ ہے، وہ اپنی عقل کے اندر، اس کی عقل کے اندر وسعت پیدا ہو سکتی ہے، اس کی عقل بڑھ سکتی ہے، اس میں آگاہی بڑھ سکتی ہے، اس کا شعور بڑھ سکتا ہے. اور دوسری جو مخلوق ہے وہ بڑی مطلب محدود ہے، وہ آگے نہیں بڑھ سکتی، ان کی سوچ کے اندر، ان کی عقل کے اندر وسعت پیدا نہیں ہو سکتی. انہوں نے صرف مطلب زندہ رہنا ہے، یا پھر وہ یہ ہے کہ اگر آبی جاندار ہے تو انہوں نے پانی میں رہنا ہے، اگر جنگلی جانور ہے انہوں نے جنگلوں میں رہنا ہے، اگر پرندے ہیں تو انہوں نے فضاؤں میں اڑنا ہے. کیونکہ جتنی ان کو خالق نے، تخلیق کرنے والے نے عقل دی ہے، ان کو اتنی عقل ملی ہے. اور انسان کو بڑی بہترین عقل دی ہے. اور انسان کی عقل کے ساتھ، کیونکہ انسان کی عقل جو ہے یہ اپنی فطرت کو بھی سمجھ سکتا ہے، جو فطرت کے اندر اس کو آگاہی ملتی ہے، جو شعور ملتا ہے، اس کو بھی سمجھ سکتی ہے. کیونکہ اس کے بغیر تو انسان کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا تھا. اور یہ جو مطلب کہ ایک عقل اور ایک فطرت، یہ جو انسان کو ملی ہے، اس کے اندر کبھی تبدیلی نہیں پیدا ہو سکتی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جو عقل ہے یہ مطلب کہ انسان مطلب کہ جب تخلیق ہوا ہے اس کے 1000 سال بعد اس کو وہ عقل جو ہے وہ ملی ہے. کیونکہ عقل کے ساتھ وہ انسان مطلب کہ جاندار زندگی سروائیو کرتا ہے، عقل کے ساتھ ہی وہ اپنے بھوک کے احساس کو مٹاتا ہے. اگر اس کے پاس عقل نہیں ہوتی تو یہ کبھی بھی مطلب کہ مختلف جانداروں کو، مطلب جانوروں کو شکار کر کے اپنا پیٹ کبھی نہیں پالتا.
آج سے ہزاروں لاکھوں سال پہلے ذرا آپ مطلب کہ ذرا سوچیں، ہاں ذرا تصور کریں، جب انسان کے پاس نہ کوئی ہتھیار تھا، نہ کوئی لباس تھا، لیکن اس انسان نے اپنی عقل کو استعمال کر کے مختلف مطلب جانداروں کا شکار کیا، اور جانداروں کا شکار کیا اور ان کی کھالوں کو مطلب لباس کے طور پر استعمال کیا۔ اس کی عقل نے ظاہر ہے وہ پتھر تراش کر اس وقت انہوں نے ہتھیار بنائے، چاہے لکڑی سے بنائے، چاہے ہتھیار مطلب پتھر پہ تراش کر بنائے، آج سے ہزاروں لاکھوں سال پہلے۔ ظاہر ہے انسان نے عقل استعمال کی ہے تو انسان آگے بڑھا ہے، انسان نے اپنا پیٹ پالنا شروع کیا، انسان نے اپنی بھوک کے احساس کو مٹانا شروع کیا، اور آگے بڑھتا گیا انسان، اور پھر انسان نے اپنی فطرت کو سمجھا ہے تو انسان شعور کے مقام تک پہنچا ہے۔ کیونکہ انسان اگر اپنی فطرت کو نہ سمجھتا اس کبھی بھی شعور کے مقام تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ یہ شعور کے مقام نے انسان کو اس کائنات کے اندر آگے بڑھنے کا حوصلہ دیا ہے۔ کیونکہ اگر مطلب کہ انسان دیکھتا ہے اگر ایک لکڑی پانی میں تیر رہی ہے تو لکڑی پانی میں تیر رہی ہے تو پھر وہ یہ ہے کہ اپنی عقل تو استعمال ضرور کرے گا کہ یہ مطلب لکڑی پانی میں تیر سکتی ہے، لیکن اس کو شعور یہ آگاہی ضرور دے گا کہ تم ایسی کوئی چیز بنا سکتا ہے جس سے یہ کہ تم دریاؤں کا، سمندروں کا سفر کر سکتا ہے، کیونکہ وہ فطرت سے پیغام آتا ہے، وہ فطرت سے آگاہی ملتی ہے۔ جب فطرت اس کو شعور دیتا ہے تو اس کی سوچ کے اندر وسعت پیدا ہوتی ہے، اس کی عقل کے اندر وسعت پیدا ہوتی ہے۔ اسی طرح انسان مطلب آج آگے بڑھا ہے، اور یہ ہے کہ اس کا علم بڑھتا گیا ہے، اس کی سوچ کے اندر، اس کی عقل کے اندر وسعت پیدا ہوتی گئی ہے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ مطلب یہ ہے کہ انسان نے صرف عقل کے اوپر ہی انحصار کیا ہے تو وہ یہ آگے بڑھ گیا ہے۔ آج دیکھ لیں مختلف معاشروں کے اندر بہت سے ایسے انسان رہتے ہیں، آپ سوشل میڈیا پر دیکھتے ہوئے۔ میں مطلب ایک افریقہ کے اندر ایک ایسا قبیلہ ہے جو آج بھی جنگلوں میں رہ رہا ہے، وہ آج بھی مطلب مختلف جنگلی جانوروں کا شکار کر کے اپنا پیٹ پال رہا ہے، کیونکہ اسے وہ مطلب کہ اپنی فطر کی طرف اس کی توجہ ہی نہیں گئی، وہ اپنے شعور تک ہی نہیں پہنچا، اس کے عقل کے اندر یہ آگاہی آئی نہیں، اسے آگاہی ملی نہیں ہے کہ دنیا کہاں سے کہاں ترقی کر گئی ہے۔ کیونکہ آج تو ہر انسان کو پتہ ہے دنیا کہاں ترقی کر گئی، ہر انسان کے ہاتھ میں موبائل ہے، ہر انسان کے پاس سوشل میڈیا ہے، ایک منٹ میں آپ کو امریکہ کی خبر مل جاتی ہے، ایک منٹ میں آپ کو آسٹریلیا سے خبر مل جاتی ہے، ایک منٹ میں اسی وقت ایسا واقعہ ہوتا ہے تو پھر آپ کو پتہ چل جاتا ہے، یورپ میں ہو، چاہے آسٹریلیا میں ہو، چاہے امریکہ میں ہو۔ لیکن جن لوگوں نے آج تک ان کو یہ آگاہی نہیں ہے کہ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، وہ آج بھی مطلب اسی غاروں میں یا پھر جنگلوں میں زندگی گزار رہے ہیں۔ دیکھیے آج تو آپ کو پتہ ہے، تو میں سمجھتا نہیں تھا کہ شاید اتنی مطلب کہ لوگ آج بھی غاروں میں رہ رہے ہوں یا پھر جنگلوں میں رہ رہے ہوں یا جھونپڑیوں میں، لیکن یہ ہے کہ آج بھی لوگ بہت سے جھونپڑیوں میں جنگلی جانوروں کا شکار کر کے اپنا پیٹ پال رہے ہیں۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ یہ جو انسان ہے، یہ جو انسان تخلیق ہوا ہے، یہ مطلب انسان اپنی عقل کے ساتھ تخلیق ہوا ہے، ایسی بات نہیں ہے صرف ایک انسان ہی اپنی عقل کے ساتھ تخلیق ہوا ہے، اس کرہ ارض کا ہر جاندار اپنی عقل کے ساتھ تخلیق ہوا ہے۔ دو چیزوں کے اندر رد و بدل نہیں ہو سکتی، دو چیزوں میں کوئی بھی مخلوق ہو، ایک جو ہے عقل، کیونکہ عقل لازمی چاہیے، عقل نے وہ سمجھ بوجھ دینی ہے تو اس مخلوق نے اپنا پیٹ پالنا ہے، اگر عقل اب استعمال نہیں کرے گا تو اپنا پیٹ کیسے پالے گا؟ عقل کے اندر تبدیلی نہیں پیدا ہو سکتی، یہ اس قدرت کا قانون ہے۔ اور دوسرا یہ روح کے اندر بھی تبدیلی پیدا نہیں ہو سکتی، آپ روح کہہ لیں، آپ فطرت کہہ لیں، کیونکہ روح تو مطلب کہ ہر جاندار کے ساتھ ہے، فطرت بھی ہر جاندار کے ساتھ ہے، لیکن یہ جو الگ مقام ہے انسانی فطرت کا، ذرا الگ مقام ہے، انسان ذرا الگ زاویے سے، الگ نظریے سے سوچ سکتا ہے، تو کیونکہ اس کے اندر تبدیلی پیدا نہیں ہو سکتی، تو پھر یہ ہے کہ جب تبدیلی پیدا نہیں ہو سکتی تو پھر انسان انسانی تخلیق ہوا ہے۔ آج سے لاکھوں سال پہلے انسانی تخلیق ہوا ہے، اگر کوئی بندر تخلیق ہوا ہے تو وہ بندری تخلیق ہوا ہے۔ آپ کو بہت سے نظریات ملے ہوں گے، آپ کو بہت سا علم ملا ہوگا، کیونکہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ جو ہے کہ انسان جو ہے یہ سوچنا چھوڑ دے، انسان ہمیشہ جو انسان سوچتا ہے، جو مطلب فطرت کی طرف بڑھتا ہے،
उसे आगाही मिलती है, तो फिर ही वो किसी नतीजे पर पहुंचता है। हर इंसान का अपना नजरिया हो सकता है, हर इंसान की अपनी सोच हो सकती है, क्योंकि हमेशा जब मतलब कि इस कुरार्ज पर कोई जानदार तख्लीक हुआ है, ज़ाहिर है अकल भी ज़रूरी थी और रूह भी ज़रूरी थी। जब क्योंकि ना तो रूह के अंदर तब्दीली पैदा हो सकती है और ना अकल के अंदर तब्दीली पैदा हो सकती है। हाँ, इंसान की ज़रा अलग बात है कि उसकी अकल तब्दील नहीं हो सकती, उसके अंदर वुसअत पैदा हो सकती है, आगे बढ़ सकती है, उसका शऊर बढ़ सकता है, उसकी समझ बूझ बढ़ सकती है कि इंसान की, लेकिन तब्दील नहीं हो सकती। अब ये नहीं कह सकते कि मतलब लाखों साल पहले जो है ना इंसान की अकल नहीं थी, तो फिर यह है कि वो लाखों साल बाद उसके अंदर अकल आ गई है। क्योंकि अकल के लिए जो है ना अपना पेट पालना जरूरी है, अकल लाजमी है अपना खुद को जिंदगी सर्वाइव करने वास्ते, करने के लिए। जब अकल नहीं होगी तो कोई भी मखलूक अपनी जिंदगी को सर्वाइव नहीं कर सकेगी। और दूसरी बात आ जाती है इंसान की। इंसान की अकल जो है उसके अंदर वसत पैदा हो सकती है, इंसान अपनी सोच में, अपनी अकल में वसत पैदा कर सकता है, वो भी अपनी उस फितरती जो शऊर है उसके साथ। बेशक हर इंसान का अपना नज़रिया हो सकता है, हर इंसान इख्तलाफ कर सकता है। मेरा नज़रिया है, मेरे नज़रिए से आप इख्तलाफ कर सकते हैं, क्योंकि बड़े बड़े लोगों ने नज़रिए दिए हैं। हर इंसान का अपना नज़रिया अपना होता है, उसका मैं एहतराम करता हूँ। लेकिन जो मतलब कि मैं थोड़ा सा तालिब इल्म एक फितरती कानून का, फितरती लॉ का, इस नेचर का, तो मैं ज़ाहिर है मुशाहिदा करना होता है, सोच विचार करना होता है, तो उसके बाद इंसान कोई नज़रिया बना सकता है कि अगर इंसान तख्लीक हुआ है तो इंसान ही तख्लीक हुआ है। क्योंकि जब रूह के अंदर तब्दीली नहीं हो सकती तो फिर वो इंसान की रूह है। अब फितरत क्या है, क्योंकि जाहिर है फितरत के अंदर तब्दीली हो सकती है, नहीं हो, कभी भी नहीं हो सकती। अब मतलब कि कोई आबी जानदार ले लें, उसकी फितरत में तब्दीली हो सकती है, जैसा फितरत ने उसको बनाया है। अगर वो पानी में तैर रही है तो हवा में उड़ सकती है? नहीं, कभी भी नहीं उड़ सकती। उसके लिए अकल भी जरूरी है, उसके लिए उसका अपना फितरती निज़ाम भी जरूरी है। इसी तरह जो इंसान है यार, एक मतलब के एक जो भी मखलूक है, एक इंसान है, इसके ऊपर जो अलग एक मतलब कानून लागू होता है फितरत का, इसका मतलब कोई सोच के अंदर वसत पैदा हो सकती है, अकल के अंदर, तो ये जो मतलब अलग नज़रिया होता है इंसान का, तो इंसान अपने अलग नज़रिए से सोचता है। अगर मैं एक मिसाल देता हूँ, अगर मतलब कोई औरत है अफ्रीका की और एक मतलब कोई मर्द अमेरिका को, दोनों इंसान ही हैं, अगर उनकी शादी हो जाती है तो उनकी जो आगे मतलब नस्ल चलेगी वो इंसान ही चलेंगे। ऐसी बात नहीं है, चाहे उनका मतलब कलर अलग है, एक औरत का या अफ्रीका का इंसान उसका कलर अलग है, अमेरिका का कलर इंसान का कलर अलग है, तो वो इंसान ही पैदा होंगे, क्योंकि ना उनकी अकल के अंदर तब्दीली पैदा हो सकती है, ना उनके मतलब रूह के अंदर तब्दीली पैदा हो सकती है। या फिर दूसरे मतलब जानदार है, मुख्तलिफ इस पर मुख्तलिफ जानदार हैं, उनकी आप अकल ले लें, उनका मतलब उनकी वो रूह ले लें। जब दो चीजों के अंदर तब्दीली पैदा नहीं हो सकती तो फिर जो भी चीज पैदा हुई है वो अपनी फितरत पर तख्लीक हुई है। इंसान अपनी फितरत पर तख्लीक हुआ है। अगर कोई मतलब आज से लाखों साल पहले कोई बंदर तख्लीक हुआ है तो वो बंदर ही तख्लीक हुआ है। अगर कोई परिंदा तख्लीक हुआ है तो वो परिंदा ही तख्लीक हुआ है। आप आर्टिफिशियल कोई चीज बना सकते हैं, या मतलब मुख्तलिफ किसी परिंदे के आप पार काट सकते हैं, उसको कोई मुख्तलिफ कलर उसके ऊपर कलर लगा सकते हैं आर्टिफिशियल, लेकिन वो परिंदा ही रहेगा। आप उसको तब उसकी उसकी फितरत, उसकी जो रूह है और उसका जो मतलब कि अकल है उसको आप तब्दील नहीं कर सकते। कोई मखलूक भी तब्दील नहीं कर सकता। किसी मखलूक की आप नेचर नहीं तब्दील कर सकते, उसकी अकल को तब्दील नहीं कर सकते, आप उसकी फितरत को तब्दील नहीं कर सकते, क्योंकि रूह एक है तो फितरत भी एक ही रहेगी। इसीलिए यह है कि मतलब कि बहुत से हम इंसान हैं, ज़ाहिर है कुरान की जो मतलब कि अहम मखलूक है वो इंसान है, और इसी इंसान की इस सोच के अंदर वसत पैदा हो सकती है, इसको अपनी फितरत को समझ सकता है, अपनी उस ये जान सकता है कि मैं कहाँ तक मतलब कि तरक्की कर सकता हूँ, कहाँ तक सोच सकता हूँ। तो फिर ये मतलब जो इंसान है, ये इंसान आगे ही बढ़ा है। ऐसी बात नहीं है कि ये मतलब कि अपनी इसकी अगर सोच के अंदर वसत पैदा नहीं होती तो ये कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता था। आज मतलब आप सोचें, अगर आप तसव्वुर तो करें कम अज कम कि आज से लाखों साल बाद इंसान क्या होगा, अगर इसके अंदर तब्दीली आ भी जाएगी, इन लाखों साल बाद भी इंसान इंसान ही रहेगा। अगर आपको ये समझ नहीं आ रही कि लाखों साल पहले इंसान क्या था,
तो आप ये समझ सकते हैं कि आज से लाखों साल बाद इंसान क्या होगा। आज से लाखों साल बाद, ये तो आपको आगाही है ना, ये तो आप सोच सकते हैं कि आज से लाखों साल बाद इंसान इंसान ही रहेगा। लेकिन यह है कि उसकी सोच के अंदर वसत पैदा हो जाएगी, उसका शऊर बढ़ जाएगा, चाहे वो इस अर्ज पर जिंदगी गुजार रहा हो, चाहे किसी और सियारे पर जिंदगी गुजार रहा। इंसान हमेशा इंसान ही रहेगा, क्योंकि कोई परिंदा है तो वो परिंदा ही रहेगा। ये लॉ ऑफ मतलब एक फितरत का कानून है, लॉ ऑफ नेचर का कानून है। जो भी मखलूक पैदा हुई है वो अपनी उसी रूह के साथ, अपनी फितरत के साथ, अपनी अकल के साथ पैदा हुई है। घोड़ा अगर तख्लीक हुआ है तो वो घोड़ा ही तख्लीक हुआ है। घोड़ा 100 साल बाद भी घोड़ा ही रहेगा, और इंसान लाखों साल बाद भी इंसान ही रहेगा, क्योंकि हर इंसान के पास नजरिया होता है, हर इंसान की अपनी सोच होती है, हर इंसान आगे बढ़ना चाहता है। क्योंकि ये वाहिद जो मतलब के अकल मिली है, जो मतलब के शऊर मिला है, जो नज़रिया मिला है, जो मतलब ज़ाहिर है इंसान सोच सकता है, शऊर का नज़रिया है, फितरत का नज़रिया है, ये कि इंसान के पास ही है। और ये इंसान आज सोच सकता है कि मतलब कि इंसान जो है मुख्तलिफ नज़रियात, ज़ाहिर इंसान को मुख्तलिफ नज़रियात मिले हैं आज से हज़ारों साल पहले, मुख्तलिफ इंसानों के नज़रियात हैं, ज़ाहिर उन पर इल्मी इख्तिलाफ हो सकता है इंसान को सोचना ज़रूर चाहिए। तो ये है कि ये अगर मेरा कोई नज़रिया है तो इसमें मेरे नज़रिए से आप इख्तिलाफ कर सकते हैं। मेरी अपनी सोच है कि अगर कोई भी मखलूक अपनी फितरत पर पैदा हुई है, अपनी रूह के साथ पैदा हुई है, उसके पास अकल है, अगर वो बंदर है तो वो बंदरी तख्लीक हुआ है, अगर चिंपैंजी है तो वो चिंपैंजी तख्लीक हुआ है। ऐसी बात नहीं है कि किसी और मखलूक से इंसान बन गया है या इंसान से कोई और मखलूक बन गई है, ये हो ही नहीं सकता। क्योंकि ये जो मतलब जिस खालिक ने ये तख्लीक किया है, ये फितरत का कानून, उसके मतलब के मुखालफ अगर आप सोचें भी तो ये हो नहीं सकता कि लॉ ऑफ नेचर के खिलाफ है। तो इससे ये है कि हमें सोचना जरूर चाहिए, क्योंकि हम अक्सरियत इंसान सोचते नहीं है। जो इंसान सोचता नहीं है वो मतलब उसी नजरिए को अडॉप्ट कर लेता है, उसी नजरिए के साथ जिंदगी गुजारता है। उसी नजरिए के साथ जब जिंदगी गुजारता है वो आगे बढ़ नहीं सकता, वो सोच नहीं सकता, अपनी सोच के अंदर वसत नहीं पैदा कर सकता। आज भी बहुत से माशरों के अंदर ऐसे इंसान हैं जिनकी सोच के अंदर आज भी मतलब वो अपनी सोच के अंदर वसत उन्होंने पैदा नहीं की। जब तक आप अपनी सोच के अंदर वसत नहीं पैदा करेंगे आप सोच ही नहीं सकते, आगे बढ़ ही नहीं सकते। आपके पास फितरत है, आप अपनी फितरत को समझे, आप अपने शऊर तक पहुंचे, आपको शऊर आगाही जरूर देगा। क्योंकि इसकुर अर्ज का वाहिद जो मखलूक है, इसकुर अर्ज की एक इंसान है जो आगे बढ़ा है, जिसने अपनी सोच के अंदर वसत पैदा की है। अगर आप समझते हैं कि आपने आगे बढ़ना है, आपने अपना कोई मकाम बनाना है, और आपने मतलब कि किसी मकाम पर खुद को खड़ा करना है, तो आपको सोचना ज़रूर चाहिए। क्योंकि जब तक इंसान सोचेगा नहीं, इंसान कभी भी अमल नहीं कर सकेगा। ये मेरा आज का पैगाम है। अगर इसमें गलती की होगी तो मैं आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ। अपना ख्याल रखिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।